अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खरीद के साथ होंगे, जहाँ रहे खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत और परेशानी से महफूज रखे, आमीन। और मेरी सेहत ठीक नहीं है, तो आप लोगों से मेरी बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ दुआ करनी है कि अल्लाह पाक मुझे सेहत दे और शफाई कामला अता फरमाए, आमीन। तो आज मुझे आए हुए थे मैसेज, जब मैंने देखा कि इंस्टा पे, मैं तो इंस्टा इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ ना, तो कुछ मैसेजेस मुझे आए थे मेरे सब्सक्राइबर के। तो उन्होंने कहा था कि साबरा पे आपने बात नहीं की। तो फिर मैं क्या करूँ, क्योंकि आप बहन भाई मुझे अपनी फैमिली से भी ज़्यादा अजीज़ है, इस वजह से मैंने सोचा कि चलो मैं एक वीडियो तो बना ही लूँ। तो आप लोगों को पता है कि साबरा का आजकल ड्रामा चल रहा है, क्योंकि मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैंने इसकी मुकम्मल तौर पर इंफॉर्मेशन ली है और मुझे ये बात बताई गई है। और फिर मेरे भाई से भी बात जावेद की हुई है और उसने भी कहा है कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये वाला सारा का सारा ड्रामा है। तो लोगों के सामने वीडियो में क्यों साबरा ऐसे करती है? आप लोग भीख लेने के लिए क्या क्या पापड़ बेलते हैं? इतना कुछ आप लोग झूठ बोल रहे हैं, जब हकीकत में ऐसा हो गया तो फिर क्या आप लोग करेंगे? तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन भी प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो बात हो रही थी कि कह रही थी कल के मैं जो ये बातें हम लोग कर रहे हैं, जो हम वीडियोस बना रहे हैं, ये हकीकत है, इसमें कोई भी ड्रामा नहीं है। तो मैं कहती हूँ साबरा के बकौल के, मैं कहती हूँ कि अल्लाह करे कि ये ड्रामा होता, लेकिन ये वाकई ड्रामा है। इसमें दूर दूर तक भी हकीकत का कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि उन लोगों का घर बन चुका है, पत्थर लग चुका है, वॉल पैनल वगैरह सारा कुछ जिस तरह से वो कह रहे हैं अपनी वीडियोस में, तो वो सारा कुछ लगा रहे हैं। उनका घर अच्छा खासा माशाल्लाह से तैयार हो जाएगा। अब साबरा का बस नहीं चल रहा है कि मैं कैसे मैं करूं कि मैं ये भी नदीम से छीन लूं। उसकी ज़िंदगी तो छीनने की कोशिश की थी तुमने, अब ये तुम्हारा बस नहीं चल रहा कि उनकी खुशियाँ भी छीन लो बेचारे की। उसके जो घर की है, उसकी छत है सर पे, वो भी छीन लो। कितना कुछ करोगे आप दोनों? तुमने साबरा जिस पे तरजीह दी थी नदीम भाई पे, जिसके लिए तुमने अपने बच्चे छोड़े थे, आज वो बंदा तुम्हें चौराहे पे खड़ा करके भीख मंगवा रहा है। मैं कहती हूँ साबरा कि अब किस बात का टाइम तुम देख रही हो, किस बात का तुम्हें डर है? वहीं से तुम इस वजह से आई थी कि नदीम भाई तुम्हें कहीं लेकर नहीं जा सकते थे, तुम में से बातें नहीं कर सकते थे। हालांकि इसमें नदीम भाई का कोई कसूर नहीं था, उनकी वॉइस को बंद करने वाली तुम थी। अब देखो वो अपनी बहन को, कल वो बंदा पेपर भी उधर उसका था और वो भी गया था साथ लेके। इसके अलावा अपने ससुराल जो नया उसका ससुराल है, वहाँ पे बच्चियों को भी लेके जाता है। वो घर का काम ही करता है। कल मैं देख रही थी वो डेली रूटीन वाले घर में गया हुआ था। तो तुम थोड़ा सा सब्र करती। सब्र क्या होता इसका, क्योंकि इसने तो खुद अपने हाथों से उस बंदे को जान से मारने की कोशिश की थी। वक्त के साथ साथ सारी मालूमात जो है ना वो मिल रही हैं, लेकिन उन लोगों पे हैरत होती है कि इतना कुछ जानने के बावजूद उन लोगों ने क्यों नहीं कोई कदम उठाया इस औरत के लिए, इस जालिम और कातिल औरत के लिए। काश वो कोई कदम उठाते, वो कंप्लेन करते, नदीम भाई को आगे लेकर जाते अदालत में या पुलिस स्टेशन लेकर जाते, उन्हें बताते कि किस तरह इस जालिम औरत ने एक जवान जहान माँ के बेटे और बच्चों के बाप की जान लेने की कोशिश की थी। अब मैं बताऊँ इसको कि साबरा तुम वीडियोस तो देखती हो, इसी वजह से तुम दोनों को बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, हमारी वीडियो से ही होती है, रिएक्शन वालों की। मैं तुम्हें ये कहना चाहती हूँ कि अब किस बात का डर है तुम्हें, अब किस बात की देर है? वहाँ से इसी वजह से छोड़ के आई थी कि वो बंदा तुम्हारे साथ अच्छा नहीं था, बोलता नहीं था, तुम्हारे साथ कहीं जाता नहीं था, तुम्हारे साथ काम नहीं करवाता था। तो अब साबरा तुम्हें दिन में तारे नज़र इस बंदे ने दिखा दिए, क्योंकि ये बंदा तुम्हारा कोई काम नहीं करता है, लकड़ियाँ खुद तोड़ती हो। इसके अलावा जिस तरह कल तुम कह रही थी उस छोटी सी बच्ची मुकद्दस को कि वो सारी रात रोती रही है और ये बंदा बोल रहा था मैं जाग रहा था, लेकिन तुमने उसे मारा, मैंने बोला नहीं कुछ। तो बातों ही बातों में लोग जो होते हैं ना, इस तरह के फ्रॉडी, इस तरह के कमीने लोग, उनसे सच खुद ही वो लोगों को बता देते।
اس نے یہ جب کہا تو میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ ندیم کو اسی وجہ سے ٹھوکر مار کے آئی تھی کہ تمہاری وہ کوئی ہیلپ نہیں کرواتا تھا، اور اب کس بات کا ڈر ہے جاوید کا گھر چھوڑنے میں؟ چھوڑ جاؤ، کیونکہ تم عادی ہو اس بات کی، یہ بھی تمہارا ساتھ نہیں دیتا ہے، راتوں کو تم لائیو بھی آتی ہو، اس کے لیے روزی روٹی کا بندوبست کرتی ہو، ویڈیوز بھی بناتی ہو، پھر جب وہ بچی جس جیسے بھی ہے، اڈاپٹ بچی یا جو بھی ہے، تم اس کو سنبھالتی بھی ہو، یہ بندہ جاگتا رہتا ہے لیکن تمہاری ہیلپ نہیں کرواتا، تو پھر اب کیا ہو گیا؟ اب اللہ پاک نے تمہیں سارا کچھ دکھا دیا نا اس دنیا میں۔ اس بندے کو ٹھوکر مار کے آنے والی صابرہ کے پاس آج کیا ہے؟ وہاں تم اگر ایسا کرتی بھی نہ تو یہ تھا کہ اس کے بچے ہیں، اس کا ہسبینڈ بیمار ہے، اسی وجہ سے یہ لوگوں سے امداد لے رہی ہے، چلو جی تمہیں کوئی برا نہ بولتا بلکہ اچھا تمہیں بولتا، لیکن آج لوگ کس منہ سے تمہیں بھیک دیں؟ کیونکہ جس کے لیے تم چھوڑ کے آئی تھی وہ ہٹا کٹا سانڈ موجود ہے، وہ کام کیوں نہیں کرتا صابرہ؟ اب تم کہتی ہو کہ اس بچی کے سوا میرا کوئی نہیں ہے، تو وہ جو چھوڑ کے آئی تھی بچے، جب بھابھی اور بھائی کے گھر گئی تھی ماں باپ کے ناراض ہو کے، تب تم نے اپنے بچوں کو ساتھ لے کر نہیں گئی تھی۔ اس کے علاوہ تم نے کہا تھا کہ بچے جو ہے نا وہ مجھے نہیں دے رہے ملنے کو، جب بچے تمہارے پاس تھے عید پہ تم واپس آگے بےغیرتیاں کرنے کے لیے، تب تم نے اس کے ہاتھ سے چوڑیاں بھی پہنی، اس کے ساتھ ویڈیوز بھی بنائی جو تمہارا ابھی بھی شوہر ہے، تو جب تم اس کے ساتھ منہ کالا کرنے کے لیے آ رہی تھی تو کس وجہ سے تم مزمل چھوٹے کو بھی ساتھ لے کر نہیں آئی؟ اسی وجہ سے نا کہ وہ تمہیں ڈسٹرب کرے گا، وہ تمہیں گلچھڑی اس کے ساتھ اڑانے نہیں دے گا، وہ تمہیں تنگ کرے گا، وہ روئے گا اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنے گھر جانے کے لیے واپس، تم انجوائمنٹ کرنے کے لیے اس کے ساتھ آئی، تم نے بچوں کو چھوڑا۔ مجھے یہ بتا کہ آج کیا تمہیں ملا؟ آج تمہارے جیسی عورت اللہ پاک کوئی دنیا میں بھی نہ ہو، لعنتی عورت تمہارے جیسی ہوتی ہے جو اپنے بچوں کی نہ ہو سکی تو وہ اس چھوٹی سی جو گود میں اٹھائی ہوئی ہے، یہ تو لوگ کہتے ریحانہ کی بیٹی ہے، اس کی تم ہوگی یا یہ تمہاری بنے گی؟ اب اس کا یہ بس نہیں چل رہا ہے کہ وہ تم ایک بیٹا پیدا کر کے اس کو دو، اس کے گھر کا وارث دو، شاید اسی وجہ سے تمہارے گھر میں نا یہ چھوٹی موٹی جو باتیں ہوتی ہیں نا وہ ہو جاتی ہیں، حالانکہ تمہاری جو نانی ہے جاوید کی امی وہ گھر میں ہی ہوتی ہے، اس کا تمہارے ساتھ یہ ہے کہ وہ تمہیں پسند نہیں کرتی، یہ حقیقت بات ہے، لیکن اتنا تمہارے گھر کا ایشو نہیں ہے، تم لوگوں نے اور اس بزرگ عورت نے بھی اپنے آپ کو اتنے گرا لیا ہے نا کہ اب اس کی بھی کوئی رسپیکٹ نہیں کرتا ہے۔ تم لوگوں جیسا لعنتی گرانا پورے میرے خیال ہے جلا آرائی میں کسی کا نہ ہوگا۔ آج تمہارے ہاتھ میں کیا آیا؟ لوگوں کی تانے، لوگوں کی لعنتیں، اس کے علاوہ تمہارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں۔ اپنی شکل ذرا دیکھو آئینے میں، جیتے جی انسان جو زناکار ہوتا ہے نا اس کی شکل پہ اللہ پاک پہلے اسی وجہ سے پھٹکار برساتے ہیں، لعنتیں، کہ دوسرا لوگ دیکھا نا عبرت حاصل کرے۔ ابھی بھی ٹائم ہے نا، ابھی بھی چلی جاؤ واپس، اپنا علیحدہ گھر بنا لو، وہاں پہ بچے بھی بلا لو۔ تو یہی باتیں شیئر کرنی چاہتی ہوں، اجازت آپ سے، اللہ حافظ۔